प्यारे पाकिस्तानियों, आज के वीलॉग में आपके साथ 3 बहुत ही हौसला अफजा और अच्छी खबरें शेयर करने जा रहा हूं। और इन खबरों का इंतखाब मैंने इसलिए किया कि जब भी हम सोशल मीडिया या मेन स्ट्रीम मीडिया पर कोई खबर देखते हैं तो वहां पर हर लम्हा मायूसी और नाउमीदी का मंजन बेचा जा रहा होता है। ऐसा लगता है कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता एक फेल्ड स्टेट बन चुका है और हम सब का फ्यूचर बहुत ही डार्क, ब्लीक और बहुत ही तबाहकुन है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह तरक्की की राह पर गामजन है और गिलास अगर आधा खाली है तो आधा भरा हुआ भी है। इसी तनाज़र में ये 3 खबरें पहले आपके साथ शेयर करूंगा और उसके बाद इन खबरों की हम तफसील पर बात करेंगे, डॉट्स को कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। शुरू करने से पहले एक क्विक रिमाइंडर कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहली और अच्छी खबर यह है कि आलमी माइनिंग कंपनी कॉपर टिथियान ने ना सिर्फ पाकिस्तान का $6 अरब का जुर्माना माफ़ कर दिया है और उसके अलावा पाकिस्तान को 25 की बजाय 50% हिस्सा देने पर भी रजामंदी जाहिर कर दी है। और इस खबर की तफसील ये है कि आप जानते हैं इफ्तिखार चौधरी साहब जो कि साबिक चीफ जस्टिस थे, उनकी दौर में आज खुद नोटिस के जरिए कॉपर टिथियान का मुआहदा जो कि रेकोडिक की गोल्ड माइनिंग के लिए हुकूमत पाकिस्तान के साथ किया गया था, उस मुआहदे को उन्होंने बगैर आलमी पेचीदगियों को सामने रखे उसको मनसूख कर दिया था। और उसके बाद ये कंपनी आलमी अदालत में चली गई थी। आलमी अदालत ने कोई थोड़ा बहुत नहीं बल्कि $6 अरब का जुर्माना पाकिस्तान पर आयद किया था और ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा दर्द सर बना हुआ था। आखिरकार तवील मुज़ाकरात के नतीजे में कॉपर टिथियान कंपनी ना सिर्फ वो $6 अरब का जुर्माना माफ करने पर तैयार हो गई है बल्कि माजी के बरक्स जो 25% पर मुआहदा किया गया था कि जो भी सोना निकलेगा उसका 25% हुकूमत पाकिस्तान को दिया जाएगा, उस 25% की बजाय उन्होंने पाकिस्तान का शेयर बढ़ाकर 25 से 50% करने पर भी रजामंदी जाहिर कर दी है। ये बहुत ही खुशकुन खबर है। इंशाल्लाह पाकिस्तान में सोने की इस कानकुनी से एक तरक्की का इनकलाब आएगा, मईशत का पहिया चलेगा, आम आदमी की जिंदगी में खुशहाली आएगी। और कॉपर टिथियान कंपनी ने यह भी ख्वाहिश जाहिर की है कि इस मुआहदे को एक कानूनी और रियासती तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल हो ताकि आइंदा इस तरह के नाखुशगवार वाक़यात से बचा जा सके। अब बढ़ते हैं अपनी दूसरी खबर की तरफ। और इस साल यानी कि माली साल 2021-2022 के पहले 6 महीनों में सिर्फ और सिर्फ अमेरिका को जो टेक्सटाइल की बरामदात पाकिस्तान की तरफ से की गई हैं उसमें 50% तकरीबन इजाफा देखने को नजर आया है। और पाकिस्तान ने टेक्सटाइल की बरामदात में बांग्लादेश और इंडिया जैसे बड़े बड़े ममालिक को भी पीछे छोड़ दिया है। इसके अलावा पाकिस्तान चीनी कंपनियों के ऑर्डर भी हासिल कर रहा है, यानी वो बरामदात जो कि पहले चीनी कंपनियां टेक्सटाइल की सनत में अमेरिका को किया करती थी, अब वही बरामदात पाकिस्तान कर रहा है। पाकिस्तान को बड़े बड़े ऑर्डर्स मिल रहे हैं। और ये सब कुछ क्यों हो रहा है? इसकी वजूहात में से कुछ वजूहात तो ये हैं कि जब कोरोना था दीगर ममालिक ने अपनी इंडस्ट्रीज को बंद कर दिया था और मैन्युफैक्चरिंग की सनत तकरीबन तबाह हो चुकी थी। उस सूरत हाल में पाकिस्तान ने एक बहुत ही दानिशमंदाना फैसला किया और बतौर रियासत कारोबार को बंद करने से इनकार कर दिया, जिससे उन कंपनियों को जिनको अपने माल तैयार करवाने के लिए फैक्ट्रियां दस्तयाब नहीं थी उनको पाकिस्तान की तरफ देखना पड़ा। इंडिया और बांग्लादेश की सनत तकरीबन बंद हो चुकी थी। उस सूरत हाल में तमाम तर ऑर्डर्स का जो भाव था, जो झुकाव था, वो पाकिस्तान की तरफ हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स ने इसको बहुत अच्छे तरीके से वेलकम किया, बहुत अच्छे तरीके से ऑर्डर्स को कंप्लीट करके दिया, क्वालिटी पर भी कंप्रोमाइज नहीं किया। और अब नतीजा यह है कि जब कोविड खत्म हो चुका है उसके बावजूद भी, जैसा आप जानते हैं कि जब बड़े बड़े जो ऑर्डर देने वाली कंपनियां होती हैं ये एक दफा अगर मुतमईन हो जाएं तो जल्दी अपने ऑर्डर तब्दील नहीं करती। अब कोविड की सूरत हाल तो खत्म हो चुकी है लेकिन ये कंपनियां अभी भी पाकिस्तान के साथ अपना कारोबार जारी रखे हुए हैं। और इसके अलावा अमेरिका और चीन की कशीदगी किसी से ढकी छुपी नहीं है। अमेरिका सदर ट्रंप के दौर से चीनी कंपनियों पर भारी टैरिफ और टैक्सेस और ड्यूटीज आयद करता आ रहा है और अब इस सिलसिले में उन्होंने चाइना की जो टेक्सटाइल की कंपनियां हैं उन पर पाबंदियों में मजीद इजाफा कर दिया है। इसलिए वो सारा शेयर भी पाकिस्तानी कंपनियां आगे बढ़कर कैच करने की कोशिश कर रही हैं और पाकिस्तान टेक्सटाइल की सनत में इंडिया और बांग्लादेश जैसे बड़े ममालिक को भी पीछे छोड़ चुका है। यकीनन इससे पाकिस्तानी इंडस्ट्री में जॉब्स पैदा हो रही हैं, बहुत सारे शोबे
حرکت میں آ رہے ہیں اور الحمدللہ ترقی کا پہیہ چلنے کو ہے۔ تیسری جو بہت ہی اچھی خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی ذکر کیا تھا کہ پاکستان کے وزیر اعظم چین کا دورہ کرنے والے ہیں۔ وہاں وہ ونٹر اولمپکس کی افتتاحی تقریب میں بھی شرکت کریں گے اور اس کے علاوہ سی پیک کے فیز 2 کے اوپر بھی انقلابی لیول کی بات چیت کریں گے۔ اگر یہ ویلاگ آپ نے نہیں دیکھا، اس کا لنک ڈسکرپشن میں اور اوپر کارڈ میں دے رہا ہوں، ضرور دیکھ لیجئے گا، صورتحال مزید واضح ہو جائے گی۔ اور وہاں پر سی پیک کے فیز 2 میں انڈسٹری کی ری لوکیشن، ایگریکلچر کی ماڈرنائزیشن، ٹیکنالوجی ٹرانسفر اور عام آدمی کی ویل بینگ کے اوپر بات ہوگی۔ جب بات کرتے ہیں انڈسٹری ری لوکیشن کی، تو پاکستان میں اس سال 4 صنعتی زون مکمل ہونے جا رہے ہیں۔ ایک فیصل آباد میں جو کہ پنجاب میں واقع ہے، ایک رشگئی KPK میں، ایک بلوچستان میں ایران بارڈر کے ساتھ، اور چوتھا زون جو ہے وہ کراچی میں دھابیجی کے مقام پر مکمل کیا جا رہا ہے۔ اور ان زونز میں چائنیز کمپنیوں کو ری لوکیٹ ہونے کی دعوت دی جا رہی ہے، انسینٹیو دیے جا رہے ہیں۔ اور جیسے میں نے ابھی ذکر کیا کہ عالمی کشیدگی کے تناظر میں چائنیز کمپنیوں کے پاس کاروبار کے مواقع محدود ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ ان پر پابندیاں لگ رہی ہیں، اور چائنا کے ساتھ جو کشیدگی ہے یہ یقیناً ان کی صنعت کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتی ہے۔ اس لیے چائنیز کمپنیاں پاکستان کے اندر ری لوکیٹ ہونے میں خاصی دلچسپی لے رہی ہیں۔ اسی تناظر میں ایک اور بات بتاتا چلوں کہ گوادر کو گورنمنٹ آف پاکستان نے فور 23 سال کے لیے پاکستان کی گورنمنٹ نے اس کو ٹیکس فری زون قرار دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اور اس کے علاوہ پاکستان نے 26,000 IT انجینئرز کی بھی پیشکش کی ہے۔ بڑی بڑی جو کمپنیاں ہیں، چائنا کی ٹیک کمپنیاں، ہواوے، علی بابا جیسی بڑی بڑی کمپنیاں، اور یہ پاکستان نے آفر کی ہے کہ یہ 26,000 انجینئر 3 گنا کم تنخواہ پر کام کرنے کو تیار ہیں، جو کہ آپ ایک چائنیز انجینئر کو پے کر رہے ہیں۔ اب آپ ایک سیٹھ کے مائنڈ سے سوچیں تو آپ کو بالکل اندازہ ہو جائے گا کہ اگر 3 گنا کم قیمت پر آپ کو ایک ایکولی کمپیٹنٹ انجینئر مل رہا ہو تو آپ کس کو پریفر کریں گے؟ یقیناً وہ کمپنیاں پاکستانی انجینئرز کو ہی پریفر کریں گی۔ تو کمر باندھ لیں اور تیار ہو جائیں، کیونکہ نئی صبح کا سورج طلوع ہونے کو ہے۔ بہت اچھی اچھی یہ خبریں ہیں، یہ ڈیولپنگ سٹوریز ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ پاکستان میں جلد ہی آپ صنعتی ترقی کا ایک انقلاب دیکھیں گے۔ میرا مقصد کسی حکومت کی حمایت نہیں، کسی اپوزیشن کی مخالفت نہیں، کیونکہ یہ منصوبے کسی سیاسی پارٹی کے نہیں بلکہ ریاست پاکستان کے ہیں۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس میں قومی سلامتی کے ذمہ دار اداروں کا جو کردار ہے وہ بہت نمایاں ہے، اس کو بالکل بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ جو کہ پاکستان کے چیف آف آرمی سٹاف ہیں، انہوں نے حال ہی میں چائنا کے سفیر سے بھی ملاقاتیں کی ہیں۔ ورکنگ گروپس بہت تیزی سے کام کر رہے ہیں، اور پاکستان کے وزیر اعظم کے دورہ چین سے پہلے معاملات کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ پاکستان نے حالیہ قومی سلامتی پالیسی جو جاری کی ہے، اس میں اپنا شفٹ انہوں نے جیو پالیٹکس سے اٹھا کر جیو اکنامکس کے اوپر کر دیا ہے۔ یعنی اب پاکستان کی ترجیح اکنامک سطح پر تعلقات رکھنا ہوگی، اکنامک اپرچونٹیز کے مواقع تلاش کرنا ہوگی۔ پاکستان اس سلسلے میں افغانستان کو بھی سی پیک کا حصہ بننے پر آمادہ کر رہا ہے، اور انشاءاللہ جلد ہی آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں نوکریوں کا ایک انقلاب آئے گا، حکومت خواہ کوئی بھی ہو۔ یہ منصوبے ہم سب کے ہیں، اور اس سے خوشی بھی ہم سب کو حاصل ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو قیامت تک قائم و دائم رکھے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔